लूका की अंजील उसका 13वां बाब और उसकी 10वीं आयत से हम तलावत करेंगे। फिर वो सबत के दिन किसी इबादत खाने में तालीम देता था, और देखो एक औरत थी जिसको 18 बरस से किसी बदरू के बाइस कमजोरी थी। वो कुबड़ी हो गई थी और किसी तरह सीधी ना हो सकती थी। यीशु ने उसे देखकर पास बुलाया और उससे कहा, ए औरत, तू अपनी कमजोरी से छूट गई। पर हाथ रखे और उसी दम वो सीधी हो गई और खुदा की तमजीद करने लगी। इबादत खाने का सरदार इसलिए कि यीशु ने सबत के दिन शिफा बख्शी, खफा होकर लोगों से कहने लगा, 6 दिन हैं जिनमें काम करना चाहिए, बस इन्हीं में आकर शिफा पाओ, ना कि सबत के दिन। खुदावंद ने उसके जवाब में कहा, ए रियाकारों, क्या हर एक तुम में से सबत के दिन अपने बैल या गधे को थान से खोलकर पानी पिलाने नहीं ले जाता? बस क्या वाजिब ना था कि ये जो इब्राहिम की बेटी है, जिसको शैतान ने 18 बरस से बांध रखा था, सबत के दिन इस बंद से छुड़ाई जाती? जब उसने ये बातें कही तो उसके सब मुखालिफ शर्मिंदा हुए और सारी भीड़ उन आलीशान कामों से जो उससे होते थे खुश हुई। आमीन। आमीन। सब लोग कहे आमीन। आमीन। खुदा आपके लिए मौजज़ा कर सकता है। आमीन। आमीन। क्या खुदा आपके लिए मौजज़ा कर सकता है? तो हमें चाहिए कि हम एक दूसरे को बताएं कि बहन, खुदा आपके लिए मौजज़ा कर सकता है। भाई शफीक, खुदा आपके लिए मौजज़ा कर सकता है, और जो चीज़ आपके स्टमक को डिस्टर्ब करती है, यीशु के नाम से वो शिफा दे सकता है। आपकी शिफा के लिए यीशु मसीह ने मार खाई। हालेलुया। आपकी जिंदगी की बहाली के लिए, आपकी रेस्टोरेशन के लिए खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी जान कुर्बान की है। आमीन। खुदा आपके लिए मौजज़ा कर सकता है, खुदा मेरे लिए मौजज़ा कर सकता है, और खुदा हम सब के लिए हर रोज मौजज़ा करता है। अगर हम छोटी छोटी बातों पर और बड़ी बड़ी बातों पर ध्यान करें। हम ज्यादातर बड़ी बातों को फोकस करते हैं, लेकिन खुदा छोटे काम और बड़े काम सब कुछ कर जाता है और हर रोज हमारी जिंदगी में काम करता है, लेकिन हम गौर नहीं करते। छोटा मैं इसलिए कह रहा हूँ, मौजज़ा तो जो भी है वो बड़ा ही है। छोटा मैं इसलिए कह रहा हूँ कि कई बार हम ये समझते हैं कि अगर हमें 50 रुपया का नोट मिल गया तो ये छोटा मौजज़ा है, और अगर 5 लाख रुपया मिल गया तो ये बड़ा है ना। हम इसको इस तरीके से मेजर करते हैं, लेकिन जो भी काम खुदा हमारी जिंदगी में करता है, हमें चाहिए कि हम उसके नाम को जलाल दें और उसका शुक्र अदा करें और उसकी तारीफ करें। आमीन। कितने बरस से ये इसको बदरू ने जकड़ा हुआ था जी? और वो औरत जो जिसका खून जारी था, वो कितने बरस की थी जी? 12 बरस की। और लाजर कब्र में कितने दिन से था जी? 4 दिन से। मैं ये समझता हूं कि ये 18 बरस 12 बरस, मैं तो ये समझता हूं कि चाहे कोई 1000 बरस का भी हो, खुदा उसकी जिंदगी में मौजज़ा कर सकता है। आमीन। चाहे ताहिरुल कादरी साहब ने एक हमारी कन्वेंशन में आए थे, उन्होंने कहा लाजर 4 दिन का मुर्दा था, यीशु मसीह ने जिंदा कर दिया। अगर वो 4000 से भी कब्र में होता तो यीशु उठाने कुदरत रखता। हालेलुया। क्योंकि यीशु मसीह सब कुछ करने पर कादिर है और मौजज़ात का बानी है। आमीन। अब 18 बरस से ये बीमार थी और इब्लीस ने इसको जकड़ा हुआ था और इतनी कमजोर हो गई थी कि ये कुबड़ी हो गई थी, इसकी कमर झुक गई थी। आज मैं आपको आपकी तवज्जो इस तरफ दिलाना चाहता हूं, आप अपनी जिंदगियों में गौर करें कि कौन सी वजह है जिसकी वजह से आज आप झुक गए हैं। आज आप और मैं, हम अपनी जिंदगियों में देखें, अपने आप को चेक करें कि हम अपनी लाइफ में झुके हुए हैं, हारे हुए हैं, शिकस्त खुर्दा हैं, हमारी कमरें झुक गई हैं, क्योंकि हमने उस तौर से खुदा की पैरवी नहीं की, हमने उस तौर से यीशु मसीह की प्रस्तिश नहीं की, हमने उस तौर से कलाम की ताबेदारी नहीं की। जब हमें ताबेदारी का मौका मिलता है, हम बहाने तराशते हैं ताकि हम इस बात को उबे ना करें, बल्कि हम बहाना बनाकर हम एक्सक्यूज निकाल लेते हैं कोई ना कोई कि इस वजह से हम इस बात को पूरा नहीं कर पा रहे। हाँ, कलाम तो ऐसा कहता है, लेकिन हम ये आज एक मेन वजह है कि आज हम झुके हुए हैं, और खुदा जो है वो झुके हुओं को उठाता और सरफराज करता है। जबूर 145 अगर हम देखें तो यहां पर लिखा है, 145 जबूर उसकी 14वीं आयत, यहां पर लिखा है, खुदावन गिरते हुए को संभालता और झुके हुए को उठा खड़ा करता है। गिरते हुए को, जो गिरने लगा है उसको संभाल लेता है, जो नीचे को आने लगा उसको संभाल लेता है, और झुके हुए को उठा खड़ा करता है। खुदा नहीं चाहता कि हम झुके रहें। खुदावंद यीशु मसीह नहीं चाहता, सिर्फ उस औरत के लिए ही खुदावंद नहीं चाहता कि वो अपनी इस बीमारी से छूटे
اور وہ سیدھی ہو جائے، بلکہ آپ میں سے ہر ایک بھی ایسا نہیں ہے جس کے بارے میں خدا یہ چاہتا ہو کہ وہ کمزور رہے، بلکہ ہر ایک کے بارے میں خدا چاہتا ہے کہ آپ اوپر اٹھیں، آپ سیدھے ہو جائیں، آپ سرفراز ہو جائیں اور آپ ترقی کرتے جائیں۔ ہاللیلویہ۔ خدا کا پلان آپ کے لیے نجات کا پلان ہے، اور خدا کے کلام میں لکھا ہے، اے پیارے، جس طرح تو روحانی طور پر ترقی کر رہا ہے، میری یہ خواہش ہے کہ تو ہر ایریا میں ترقی کرے۔ صرف لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم کلام کی طرف بڑھیں گے، ہم کلام میں ٹائم گزاریں گے، ہم خدا کی قدرت میں رہیں گے، تو باقی کے کام جو ان سے ہمارے سارے نیچے چلے جائیں گے۔ ایسا نہیں ہے، خدا ہر ایریا میں آپ کو لفٹ اپ کرے گا، ہر ایریا میں آپ کو اپ گریڈ کرے گا۔ ارنسٹ میل کہتا ہے، جب وہ زمین پر تھا وہ کہتا تھا کہ میں سوچتا تھا یار، میں اگر مسیح گیت گانے لگ گیا تو میری دال روٹی کیسے چلے گی؟ کہتا ہوں غزلیں گزلیں گاتے ہیں، محفلیں کرتے ہیں، بڑے بڑے پروگرام کرتے تھے جا کر، تو پیسہ ملتا تھا بہت، رات کو ہم پیسہ لے کے آتے تھے۔ لیکن کہتا ہے کہ میرے دل میں یہ خیال تھا کہ اگر میں پورے طور سے سب کچھ چھوڑ دوں تو کیسے میں چل سکوں گا؟ میں یہ جانتا ہوں کہ بہت سے لوگ اسی لیے اپنے کسی مقصد میں کامیاب نہیں ہوتے، نہ وہ دیکی دینے میں کامیاب ہوتے ہیں۔ ایک ہمارے دو آئے تھے نا خدا خادم، ایلک میکس آسٹریلیا سے، اس نے کہا ایسے اپنا گلا پکڑا، ایسے اس نے کہا دیکی دینا اتنا مشکل ہے جیسے گلے کو خود چھری سے کاٹنا۔ اوئے بھائی، دوسرا باندھ کے کاٹے تو اور بات ہے پھر بھی، اور خود سے آپ نے کاٹنا ہے، اتنی مشکل ہے۔ کتنے بہانے ہم بنا لیتے ہیں، اور ہم کہتے ہیں کہ باؤ جی تانوں پتا سی تے پھر انسان بھی ہے گیا نا۔ یار انسان ہیں تو تبھی تو خدا نے سب کچھ دیا، انسان بھی ہیں کہ کیا مطلب ہے؟ کل میں ایک جگہ پہ کلام میں بتا رہا تھا کہ ایک بہن نے مجھے کال کیا، اس نے کہا سوری میں 6 مہینے ہو گئے آپ کے چرچ نہیں آ سکی۔ میں کہا اچھا چلو، ویسے 6 مہینے تو بہت زیادہ ہیں۔ میں تو کہتا ہوں 1 ہفتہ 10 دن بھی آپ اگر تھوڑا سا 1 ہفتہ باہر نکل جائیں اس سرکل سے تو کہاں چلے جاتے ہیں؟ کہہ رہی 2 مہینے کی دیکی بھی پڑی ہوئی ہے۔ اچھا، میں نے کہا صاحب کچھ صحیح جا رہا ہے، 6 مہینے سے نہیں آ رہی تو دہی کی 2 مہینے کی تو دہی کتنی ہونی چاہیے؟ کیا سمجھ میں آ رہی ہے آپ کو میری بات؟ اسی لیے ہم جھکے ہوئے ہیں، ہے جی۔ پھر کہندے باؤ جی لک چکدا ہی جا رہا تھلے تھلے، اتنے نہیں آ رہی۔ جدوں دا ویاہ کیتا تھلے نو جان ڈیا، ویاہ کیتا، ویاہ چ یسو نو انوائٹ نہیں کیتا، ازدواجی زندگی میں یسو کو نہیں بلایا۔ کاروبار کیتا، باجی کاروبار راس لویا، کسے کسے نو راس آندا ہے۔ یہ تو کہاوت سنی بھی نا، ہائے ہائے لوہا کسی کسی کو راس آتا، کیا مطلب ہے؟ ایماندار جہاں کھڑا ہو جائے اس کے لیے سب کچھ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ لکھا تو جہاں کہیں جائے گا تیرا خدا تیرے ساتھ جائے گا، اور جو جگہ پر تیرا پاؤں ٹکے گا وہ جگہ تیری ہو جائے گی۔ تو ہم کیوں سوچتے ہیں نیگیٹو؟ ہم کیوں سوچتے ہیں کہ اگر میرا پڑوسی 4 روٹیاں کھا گئے تو میں کل کی کروں گی؟ کیوں ایسا سوچتے ہیں آپ لوگ؟ ہم کب سمجھیں گے؟ جب یسوع آ جائے گا۔ جب یسوع آ جائے گا نا پھر آن گے جسٹن صاحب کلامتی سنا دو، وہ کہنے گا جسٹن تو اڈ بھی گیا جی، وہ تو اڑ کے چلا گیا استقبال کرنے کے لیے، اب کلام سننے آئے ہو۔ اس ٹائم تو روز کہتا تھا آ جاؤ یار گرجے 10 بجے آ جاؤ، اور آتے ہوئے چلو تھوڑا 5 منٹ لیٹ ہو جاؤ کوئی گل نہیں، تو 10 منٹ لیٹ نہیں ہونا، 5 منٹ چلو کوئی بات نہیں۔ ویسے تو 5 منٹ بھی برے ہیں، لیکن چلو، لیکن آدھا گھنٹہ، پونا گھنٹہ، گھنٹہ 1.5 گھنٹے بھی آ کے جگہ ڈھونڈتے، کہتے پاجی سے لگے تو ہو جاؤ، اچھی والی جگہ ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں۔ آج ہم جھکے ہوئے، خداوند یسوع مسیح نے کہا تو کہلاتا زندہ ہے اور تو مردہ کھڑا رہ سکتا ہے؟ مردے کسی نے دیکھے؟ خدا معاف کرے، ہمارے گھروں میں بھی اموات ہوئیں، ہم نے اپنے بزرگوں کو دیکھا، وہ کس کنڈیشن میں ہوتے ہیں؟ نہ وہ ہلتے ہیں، نہلانے لے جاتے ہیں، 4 بندے اٹھاتے ہیں، یار جی مردے نوان لگے۔ ایک امریکن لیڈی بڑی حیران ہوئی، مجھ سے کہنے لگی جسٹن میں بڑی حیران ہوں، آئی سو امیزڈ۔ میں کہا وائی؟ کہتی یسٹرڈے آئی وینٹ ان فیونرل، کہ ایک جنازے میں گئی کل میں، اور وہاں پر وہ مردے کو نہلا رہے تھے، تو میں کہا وہ نہیں نہاتا ہونا شاید، انہوں نے دیکھا بعد سے چل جیندے جی تو نہاتا نہیں، مر کے نوا دے یسوع کو ہے نا۔ اس بات سے اس کو فرق تو کوئی نہیں پڑا، یہ انہی چکروں میں تو ہم لگے ہوئے ہیں۔ لیکن کبھی ہم نے یسوع مسیح کے خون سے اپنے آپ کو نہیں دھویا، ہم نے اپنے آپ کو کبھی بھی اس طرح سے سوچا ہی نہیں۔ آج ہم نے بہت ایزی لیا ہوا ہے خدا کو، اپنے آپ کہنا ہے تو میں نے بڑا ایزی لے آ رہے ہیں، ویسے میں نے انہیں ایزی نہ لے۔ آج ہم نے یسوع مسیح کو اتنا ایزی لیا ہوا ہے، کل جب یسوع بیزی ہوگا اس بڑی دعوت میں، آج تو ایزی لے رہے ہیں تو کل یسوع بیزی ہو جائے گا، پھر کھٹکھٹا شور مچائیں گے، پھر کیا کہے گا وہ؟ بتائیں، میں تمہیں نہیں جانتا، تم کہیں گے سر جی ہم نے تو تیرے نام سے وہ اسرائیل میں منادی کی، ہم نے امریکہ میں منادی کی، ہم نے میاں میر میں، وہ کہے گا میں تمہیں نہیں جانتا، تم نے میرے باپ کی مرضی کے مطابق کوئی کام نہیں کیا۔ باپ کی مرضی کیا ہے؟ باپ کی مرضی کے مطابق ہم چلتے نہیں ہیں، ہم تو اپنے حالات کے مطابق چلنا چاہتے ہیں۔ اس عورت کے بارے میں لکھا ہے، ایک عورت تھی جس کو 18 برس سے کسی بدروح کے باعث کمزوری تھی، وہ کبڑی ہو گئی تھی اور کسی طرح سیدھی نہ ہو سکتی تھی۔ اب وہ کبڑی ہو گئی ہے
और किसी तरह सीधी न होती थी। चाहे उसको खींच के कोई करना चाहे, चाहे उसको डॉक्टर कुछ करे, चाहे उसको प्लास्टर चढ़ाएं, कोशिश करें, दवाइयां दें, वो किसी तरह से सीधी नहीं हो सकती। अगर आप भी झुक गए हैं, आप नाकाम हो गए हैं, आप फेल हो गए हैं, आपकी जिंदगी की खुशी जाती रही है, आपके अंदर खुशी नहीं है बल्कि सड़ना और कुड़ना ही रह गया है, आप सीधे नहीं हो सकते। आपको एक मसीहा की जरूरत है। यीशु मसीह नासरी आपको सीधा कर सकता है और दुनिया में कोई आपको सीधा नहीं कर सकता। और किसी तरह से वो सीधी ना होती थी। सीधा होने के लिए हमने बड़े रास्ते निकाले के अंदर दुआवां ते कीतियां ते किसी होर ਨੂੰ भी चेक कर लो जरा। मैंने बताया ना, बुद्ध को बताया था मैंने, सुन लो। कराची में भी एक जादूगर आ गया, क्रिश्चियन, इतनी बड़ी क्रॉस लगाई, उसने कहा यीशु मसीह के नाम से सारे मसले हल हो जाएंगे। कहता है कि सिर्फ एक रात के अमल से आपका पत्थर दिल महबूब आपके कदमों में आ जाएगा, और खुदावन यीशु मसीह के नाम से है। और तौबा कर यार, वो तो बल्कि सीधा नहीं कर रहा, लोगों को और झुका रहा है, वो लोगों को झुका रहा है, लोगों को झुका रहा है। आज आपको पता होना चाहिए कि हर एक शख्स गुनाह के बोझ के नीचे झुका हुआ है, गुनाह के बोझ के नीचे झुका हुआ है, चला नहीं जा रहा हमसे। जो गुनाह के जिसके ऊपर बोझ होता है वो तेज तेज भागता है। 1 मन की 2 मन की पंड उठा के आप गोली की तरह भाग सकते हैं? नहीं भाग सकते। अगर वजन होगा तो आस्ते आस्ते जाए। मैं खुद वजन उठाने का काम करता रहूं, एज ए लेबर मैंने बहुत काम किया, कई साल, 6, 7, 8 साल मैंने ट्रकों के ट्रक लोड और अनलोड किए। मुझे पता है, मैं एक एसी जर्नल का उठाता था, 96 केजी उसका वजन था, 96 केजी, 2.25 मन। तो 4 लड़के पीछे रहते थे, गर्दन भी नीचे कर लेते थे हम लोग। जब वो इतना वजन आ जाता था बस फिर आस्ते आस्ते चलते थे, लड़के साथ चलते थे, अगर स्लिप हो तो पकड़ ले, एक बंदा उसको बैलेंस करता था। तो वजन जब सिर पे पड़ जाए तो आप स्पीड आपकी बिल्कुल जीरो हो जाती है। समझ रहे मेरी बात? चाहे वो वजन किसी चीज का हो तो आपका जिस्म स्लो होता है, और अगर गुनाह का हो तो आपकी बॉडी और आपकी रूह, जान, बदन सब कुछ ही स्लो हो जाता है। आप समझ रहे ना मेरी बात? स्लो हैं आज हम, इसीलिए हम स्लो हैं क्योंकि हमारे पर गुनाह का बोझ है। खुदावंद यीशु मसीह ने कहा तू जिंदा कहलाता है। कहते हैं हाँ उस्ताद जी मैं जिंदा। नहीं, तुम मुर्दा है। ये मुकाशा किताब में यीशु मसीह ने कहा है। हमारे काम नफरती हैं, हमारे ज़बानें गलीज हैं, हमारी सोचें गलीज हैं। हम पाकिस्तानी लोग किस नजर से आज सोच रहे हैं? मैंने सुना है किसी पाकिस्तानी पुलिस मैन ने किसी लड़की की मोटरसाइकिल बंद हो गई थी, वो मोटरसाइकिल ऐसी थी, वो स्कूटर जो लेडीज चला हुआ है, तो पाकिस्तानी जो फिरते रहते, दो जो फिरते हैं, डॉल्फिन वाले ने उसका हाथ पकड़ के उसको पेट्रोल पंप तक पहुंचाया। बस उसका इतना ही कसूर हुआ, उसकी नौकरी के लाले पड़ गए, क्योंकि हमारे जहन गंदे हैं। क्योंकि हमें कोई बात नजर आ जाए, हमने उसको रस्सी का सांप बनाना है। हमें रस्सी नजर आ जाए, हम कहेंगे नहीं पुत्र रस्सी नहीं है, ऐ सांप पे तेनू नहीं पता। हमने बदोबदी उसको सांप बनाना है, इसीलिए हम झुके हुए हैं। खुदावन चाहता है कि झुके हुए को वो सीधा कर दे, और खुदावन यीशु के सिवा कोई नहीं कर सकता। आप करके देख लें, आप यीशु मसीह के पास आए और उससे फरियाद करें। यीशु मसीह, आपको पता है बाइबल के, और एक बात आपको और बताऊं, हम क्यों झुके हुए हैं? क्योंकि हम यीशु के अलावा बहुत से लोगों के आगे झुक जाते हैं, देवताओं के आगे झुक जाते हैं, कंप्रोमाइज कर लेते हैं, गुनाह से कंप्रोमाइज कर लेते हैं। ऑल रॉबर्ट्स का कॉल है कि अगर आप झुकेंगे नहीं तो आप जलेंगे नहीं। सिदरक मिशक अब्दुन्नजू नहीं झुके थे ना, उन्होंने कहा हम नहीं झुकेंगे, हमारी कमर। कहते हैं भुट्टो साहब के बारे में कि उसको जब जेल में लेकर जा रहे थे, सेंट्रल जेल में वो गया, तो छोटे दरवाजे से एंटर करते हैं झुक के। उसने कहा नहीं, बड़ा दरवाजा खोलो, हम सीधे अंदर जाएंगे, हम इससे झुक के नहीं जाएंगे। हर आदमी सोचता है मैं ना झुकूं, हर आप में से भी हर कोई ये सोचता है, लेकिन असल में आपको मैं बताऊं हम झुके हुए हैं, हम शैतान के आगे झुके। सिदरक मिशक अब्दुन्नजू ने कहा वो जब बरबत और सितार और बिगल बजने लगे और आवाजें आने लगी म्यूजिक की, तो आर्डर था कि आपने सजदा करना है। और मैंने ये वीडियो भी देखी, मुझे बड़ी बरकत मिली। मैं आंसुओं से रोया, शुक्र किया खुदा का, और दुआ की कि खुदावंद हमें इस तरह का रूह दे, तेरा पाक रूह मदद कर सकता है। तो 3 शख्स जो थे वो खड़े रह गए। तो बादशाह ने पूछा कि ये 3 लोग कौन हैं? इसने कहा ये लोग हमारी कंट्री के नहीं है, ये हम इनको असीर करके लाए हैं। सिदरक मिशक और अब्दुन्नजू इनका नाम है, और ये इसराइल के खुदा के पैरोकार हैं। लेकिन बादशाह इनको तेरे सामने झुकना चाहिए क्योंकि कानून है, ऑर्डर है। उसने कहा जल्दी से झुक जाओ वरना तुम आग में फेंक दिए जाओगे। उन्होंने कहा बादशाह हम तेरी रिस्पेक्ट करते हैं लेकिन हम तेरी प्रस्तिश नहीं कर सकते, हम जिंदा खुदा की ही प्रस्तिश करेंगे। अगर तू आग में फेंक देगा खुदा हमें आग में से बचा लेगा। हमारा खुदा हमें बचाने पर कादिर है। आमीन। अगर आप झुकेंगे नहीं तो आप जलेंगे नहीं। अगर आप झुकेंगे नहीं तो शेरों के मुंह बंद हो जाएंगे। अगर आप झुकेंगे नहीं कहीं और दरिया
समंदर आपके सामने रास्ता छोड़ देंगे, पहाड़ आपके सामने रास्ता छोड़ देंगे। ईमानदार जहां खड़ा होता है ये ना क्या करें, एक शख्स हमें बुलाता है भाई, वो जो कहता है भैया जरा घर पे नजर मारें, इस घर में जब से हैं भाजी एक घर से पटरा ही हो गया साडा, एक घर से हम लैके बह गया। मैं कहा तू 50 घर और बदल ले, मैं कहा शैतान कहाँ नहीं है, इस दुनिया का हाकम इंचार्ज कंट्रोलर शैतान ही है। हमारा वतन तो आसमान है, हम तो जला वतन है, हम तो शैतान के वतन में आए हुए, हम तो मुसाफिर हैं यहाँ पर। कौन सी ऐसी जगह जहां शैतान नहीं है? टीवी ऑन करो तो शैतान कहता है हेलो, यूट्यूब ऑन करो तो शैतान कहता है हेलो। आप कहां जा रहे हैं? क्या बात, आप 2 लोग बैठे, 4 बैठे कोई बात के सोल्यूशन के लिए, शैतान ऐसा बीच में चाल चलेगा, सब कुछ खत्म कर देगा। कल मुझे वो अमेरिका से मेरे भाई की बेटी ने फोन, अख्तर जॉन की बेटी है बड़ी, जनोबिया, कल रात उन्होंने काफी देर बात की। उसने कहा परसों हमने कहीं जाना था और हम घर आए तो हमारी गाड़ी खराब हो गई और 2-4 काम खराब हुए और हम सबका जो था ना एकदम मीटर ऑफ होने लगा, यानी कि समझ रहे माहौल खराब होने लगा। कहती, मैं कहा फिर तूने क्या किया? कहती फिर मैंने खुदा उनके खून को मांगना शुरू कर दिया। और कहती थोड़ी देर के बाद हमारे सबके जो हालात थे ठीक हो गए। जो लोग इसको समझते हैं, जब आपके घर के हालात खराब होने लगे आप यीशु मसीह का खून मांगना शुरू करें। हम झुक रहे हैं, इसलिए हम आज इब्लीस ने हमारे डंडे बजाए हैं, कहीं ना झुकें, सिर्फ खुदावंद के आगे झुकें और झुकते रहे। खुदावंद के आगे तो झुकते नहीं और सब जगह झुक जाते हैं, बल्कि मैं ये कहता हूं सिर्फ और सिर्फ यीशु के आगे झुकें और रोज झुकें और रोज झुकें, रोज दुआ करें, रोज घुटने टेकें, रोज कलाम पढ़ें, सुबह दोपहर शाम, क्योंकि यहूदी 3 टाइम दुआ कर रहे हैं। मुस्लिम भाई खुदा का शुक्र करता हूं मैं, इनके लिए 5 टाइम दुआ करते हैं। 5 टाइम अगर आधा घंटा लगाते हैं तो कितना ही बन जाता है? दुआ 5 दफा करते हैं, टाइम तो बनता ही ना कुछ, रोज 5 टाइम। और मसीही 1 टाइम, और वो भी 1.5 मिनट, 1.5-2 मिनट घड़ी का टाइम देख लो, 1.5 मिनट में सारे घराने को खून में छुपाते हैं एक ही दफा। ऐसे खुदा मैं अपने पूरे घराने को तेरे खून में छुपाता हूँ, आमीन। दुआ हो गई, खानदान फारिग। ऐ खुदा कल मैं उठूं तो बस खुदा कल पैसा ही पैसा हो, नवे नवे नोट ही वेखने खाबा च भी। कहते राती ख्वाब आया, बहने बातें करती, बाजी राती ख्वाब आया ਤੁਹਾਡੇ ਭਾਣ ਤੋਂ ਇੰਨੇ ਸਾਰੇ नोट लैके आया कोई बंदा, जेबां भर के। उन्हें कहती बड़ा सोहना ख्वाब है, बड़ा सोहना ख्वाब है, शुक्र कर। वो पता लगता जो है वो भी निकल जाते हैं उसके कोई ऐसा काम, क्योंकि वो तो कलाम में लिखा ख्वाब दोस्त ना हो मुबादा तू कंगाल हो जाए। ख्वाबों की दुनिया में ना रहें, मेहनत करना शुरू करें, दुआ करना शुरू करें। किस्मत नाकामी का बेहतर बहाना है, किस्मत नाकामी का क्या बेहतर बहाना है। जब नाकाम हो जाए यार साड़ी किस्मत नहीं, किस्मत होता तो मिल जाना, लेकिन मेहनत कितनी की हमने। अभी मुझे असद भाई ने एक वीडियो दिखाई थी बहुत अच्छी, उसमें एक लड़की के बारे में दिखाया जो ट्रेन के नीचे आ गई थी। वो कहते हैं कि वो जा रही थी तो उसने कुछ सोने की चेनें वगैरह पहनी थी, तो उसको चोर पड़ गए इंडिया में, और लड़के 4-5 थे, उन्होंने उसको, तो वो बड़ी अच्छी स्ट्रांग थी, उसने फाइट किया आगे से, लेकिन वो 4-5 थे, उन्होंने उसके सोना भी छीन लिया, उसको चलती ट्रेन से नीचे फेंक दिया। जब उसको नीचे फेंका तो साथ ही दूसरी ट्रेन आई, उसकी टांगे कट गई, एक टांग कट गई उसकी। और कहती मैं सारी रात वहां पड़ी रही, ऐसे मेरी बॉडी कटी हुई और मेरा जिस्म, अब मैं हूँ, इतनी चोटें लग गई थी कि मैं हिल नहीं सकती थी। पता नहीं 29 के 40 ट्रेनें कहती मेरे ऊपर से गुजरी रात को, मेरी 49 ट्रेनें मेरे ऊपर से गुजरी, और मैं ऐसी पड़ी और कहती मैं हॉस्पिटल लेके गए मुझे, और उनके पास कोई ऐसा इंतजाम नहीं था। मैंने कहा ऐसे मैं सारी रात पड़ी नहीं, ट्रेनें निकलती नहीं, तुम्हें टांग जो काटना काट दो। बगैर बेहोश किए और बगैर सुन किए उसको उन्होंने उसका ऑपरेशन भी कर दिया, इतनी दिलेर औरत थी वो। और जब वो उठी है बेड से, उसकी रीढ़ की हड्डी के 3 मोरे हिल गए और बहुत कुछ। उसने कहा अब मैं माउंट एवरेस्ट सर करूंगी। सारे कहने लगे लात तेरी कट गई, लात तेरी कोई नहीं, तेरी रीढ़ की हड्डी तेरी 3 जगह तो फ्रैक्चर। उसने ये नहीं कहा कि मेरी किस्मत में यही था, चलो ठीक है, ऐसे नहीं। उसने कहा मैं जरूर ही कामयाब हो जाऊंगी। और देखो हम दुआ में नहीं आ सकते, वो माउंट एवरेस्ट पे चढ़ गई जाके और उसने सर कर लिया। कहती जब मैं गई तो मुझे सब ने कहा तू पागल है। उसने कहा कुछ भी मरूंगी कोई बात नहीं, नाम तो आएगा ना। और उसने कहा जब मैं वहां पहुंच गई तो मेरा ऑक्सीजन का मास्क जो था खत्म होने पे बिल्कुल 2-4 मिनट रह गए थे, तो मैंने उनसे कहा जल्दी जल्दी मेरी तस्वीरें उतारो, वीडियो बनाओ। उन्होंने वीडियो बनाई, तस्वीरें उतारी, लेकिन इतनी देर में वो खत्म हो गया ऑक्सीजन। और उसने कहा जब मैं नीचे आने लगी तो फिर जब ऑक्सीजन खत्म हो तो यकीनन गिर ही जाना था मैंने, और मैं गिर गई। और मैंने बहुत सी लाशें देखी वहां पड़ी हुई, जो लोग पहाड़ों पे चढ़ते हैं। लेकिन उसने कहा मैंने ये तहिया कर रखा था कि मैंने जाना है, मैं माउंट एवरेस्ट को सर करूंगी। और कहती कि एक और शख्स वहां से उतरा था, उसके दिल में पता नहीं क्या, इसको 2 थे, वो एक फेंक गया अपना सिलेंडर,
ऑक्सीजन का। कहती वो उठा के मैंने लगा लिया, मेरा सांस बहाल हो गया, मैं नीचे आ गई और दुनिया मेरे से पूछती, और अब वो दुनिया की और बड़ी पता नहीं कौन कौन से पहाड़ों को सर करने के लिए जा रही है। उसने कहा अगर आप हिम्मत ना हारो, अगर आप ईमान रखो, अगर आप एक एम ले लो, आपको जिसकी टांग कटी हुई हो पहाड़ पे चढ़ना, आपको पता है जो पहाड़ों पे चढ़ना कोई आसान बात है, लेकिन वो टांग कटने के बावजूद, कमर की हड्डी के मोहरे हिलने के बावजूद, क्योंकि उसका ईमान था, उसका इरादा पक्का था, वो माउंट एवरेस्ट को उसने सर कर लिया। हालेलुया। आप भी अगले संडे माउंट एवरेस्ट को सर कीजिए, 10 बजे आ जाना, ताड़ी मेहरबानी, ताड़ियां लत्तां भी पूरियां, ताड़ा लक भी ठीक, ताड़ी मेहरबानी जी, बड़ी अपील करने आया। 10 बजे चर्च में आ जाएं, फिर आप देखें खुदा कैसे कमाल, कितना मजा आएगा। आधे लोग तो आधी प्रस्तिश को मिस कर देते हैं, बहाने मत बनाए। इस औरत के बारे में, ये जब तक झुकी रही, ये जब तक कुबड़ी रही, जब तक इब्लीस ने इसको बांधे रखा, जब तक ये यीशु मसीह के पास न आई और यीशु ने उसको देखकर बुलाया। यीशु आपको बुलाता कि नहीं बुलाता? यीशु बुलाता तुम्हें, खुदावंद बुलाता है ताकि आपके पाप धो दे, आपकी कमजोरियां दूर कर दे, आपको नया बना दे। लिखा यीशु मसीह ने उसको बुलाया और कहा, ऐ औरत तू अपनी कमजोरी से छूट गई, और उसने उस पर हाथ रखे और उसी दम वो सीधी हो गई और खुदा की तमजीद करने लगी। आप जितने भी झुके हुए हैं, आप जितने भी कमजोर हैं, आप जितने भी नाकाम हैं, आप यीशु मसीह की हुजूरी में आए। मैं आपको चैलेंज देता हूं, आप उठ जाएंगे, आप तरक्की कर जाएंगे, आप कामयाब हो जाएंगे, आप शिफा पा जाएंगे। हालेलुया। बोलो खुदावंद यीशु मसीह की, बादशाहों का बादशाह। उस कुबड़ी औरत को जब खुदावंद यीशु मसीह ने छुआ तो वो सीधी हो गई, वो शिफा पा गई, और लिखा खुदा की तमजीद करने लगी। क्या करने लगी? आप भी ऐसा ही कीजिए। अगर आप गुनाहों से आजाद हो गए तो आप तमजीद कीजिए। मैंने बताया था ना, जॉन ऑस्टिन के चर्च में नौजवान आता था और जब गीत शुरू होता था तो नाचता था, गाता था और उछलता था, कूदता और फटे हुए कपड़े, गरीब था वो। एक दिन उस पास्टर ने उसको आगे बुलाया, उसने कहा बेटा आप मुझे बताएं, पब्लिक को बताएं, आपकी शादमानी का राज क्या है? आप इतने शादमान हैं, मैं देखता हूं कि हर संडे आप अकेले डांस करते हैं। उसने कहा सर मेरा माँ बाप मर चुका, मेरा बहन भाई कोई नहीं, मैं अकेला रिजेक्टेड बंदा, मुझे दुनिया में कोई प्यार नहीं करता था और मैं जहां जाता था नाकाम था। मैं अपनी लाइफ में झुका हुआ और हारा हुआ शख्स और ना उम्मीद शख्स था। एक रोज मैं यहां से गुजर रहा था, यहां पर आपके चर्च का नाम लिखा था और मैंने देखा कि मैं अंदर आ गया, और वो चर्च भी इतना बड़ा, जितना बड़ा स्टेडियम, बास्केटबॉल का स्टेडियम है वो। और उसने कहा मैं अंदर आ गया, और जब अंदर देखा आकर तो प्रस्तुति हो रही थी और कलाम मैंने सुना, और कलाम ऐसा लग रहा था कि मेरे ही लिए है। और उसने कहा कि आपने ऑल्टर कॉल दी, मैंने यीशु मसीह को कबूल कर लिया। और उसने कहा जब यीशु को कबूल किया तो मेरे अंदर इतनी खुशी भर गई। मैंने कलाम में सुना कि वो यतीमों का या है। उसने कहा मैं तुमको यतीम ना छोड़ूंगा। उसने कहा और मुझे पता चला कि मेरे गुनाह तो माफ हो चुके हैं, मेरे लिए यीशु ने खून बहाया। उसने कहा अब जब भी प्रस्तिश होती है मेरे हाथ पांव खुद चलना शुरू हो जाते हैं और मैं खुदा की तमजीद करता हूं, क्योंकि मेरे अंदर शादमानी यीशु मसीह ने भर दी। हालेलुया। हम लोगों से कहते हैं पाजी हाथ उत्ते करो, तो हाथी उत्ते कोई नहीं। मैंने शफीक से आज कहा, मैंने कहा शफीक भाई मुझे अफसोस है कि हमारे लोग हुक्म नहीं मानते, मेरे बहन भाई हैं लेकिन हुक्म मानना बहुत जरूरी है। मैंने कहा था कई बार बीच में हाथ उठाए, थोड़े लोगों ने उठाए। पाखरू की तहरीक से हम बोलते हैं कभी तो कोई बात को मानता ही नहीं है। थोड़ी देर तो उठाओ यार, चलो थक जाओ तो नीचे कर लेना। ये नहीं है कि मैं ये कह रहा हूँ कि 10 घंटे उठाए रखो हाथ ऊपर जब तक मीटिंग नहीं खत्म होती। कुछ तो थोड़ी बात माने आप। आपको कहाँ किस तरह से आप सीधे होंगे, किस तरह से आपकी कमर के, इसलिए तो हमारे कमर के बल जा नहीं रहे आज, इसलिए तो हमारी जोड़ों की दर्दें जा नहीं रही आज, इसीलिए तो आज हमारे मामले जूं के तू हैं और दुआ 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 कर रहे हैं। हमने आज तक यीशु मसीह की किसी बात पर अमल नहीं किया है। इस औरत को जिस तरह एक मसीहा की जरूरत थी, इस औरत को रिहाई के लिए हमें और आपको भी जरूरत है। अब क्या हुआ, जब वो तमजीद करने लगी लोग क्लैपिंग करने लगे, लोग खुश हुए होंगे। लोगों ने कहा वाह 18 साल से देखो जी ये बहन, उसकी सहेलियां आई होंगी, इसको प्यार कर रही, कह रही होंगी बहन तू तो सीधी हो गई। और ये जो किसी का कुब हो जाता कमर पे, तो मैं ये जानता हूं कि ज्यादातर लोग हमदर्दी की निगाह से उसको नहीं देखते, उस शख्स को, उस औरत को, आदमी को, उसको देख के हंसते हैं और उसको भी देख के हंसते होंगे। तमस्कर का बाइस बनी होगी वो औरत। लेकिन शुक्र हो खुदा बाप का जिसने अपने बेटे को भेजा ताकि हमें आजाद कर दे, ताकि हमारी शर्मिंदगी को मिटा दे, हम पर हंसने वालों के मुंह को बंद कर दे। हालेलुया। क्या हुआ, इबादत खाने का सरदार, इसलिए कि यीशु ने सबत के दिन शिफा बख्शी, खफा होकर लोगों से कहने लगा 6 दिन है जिनमें काम करना चाहिए, बस इन्हीं में आकर शिफा पाओ, ना कि सबत के दिन।
جو شریعت ہے، کیونکہ وہ یہ چاہتے تھے کہ جو یسوع مسیح ہے یہ فضل کی تعلیم دیتا ہے. جو شریعت ہے، شریعت اور فضل میں ایک بڑا ڈیفرنس ہے. شریعت میں انسان خدا کو ڈھونڈتا ہے اور خدا کے قانونوں کو پورا کر کے سمجھتا ہے کہ خدا مجھ کو مل جائے گا. لیکن فضل یہ ہے کہ خدا خود انسان کو ڈھونڈتا ہے. ابن آدم کھوئے ہوئے کو ڈھونڈنے اور یہ فضل ہے. ہاللیلویا. اور وہ کہنے لگا کہ ابھی 6 دن ہے، 7واں دن آرام کا ہے، عبادت کا ہے، اس میں معجزہ نہیں ہونا چاہیے، اس میں کوئی کام نہیں ہونا چاہیے. شفا کے 6 دن ہیں، ان میں آ کر شفا پاؤ. یسوع مسیح نے اس کی کریکشن کی اور یسوع مسیح نے کہا اے ریاکارو، یہ ریاکاری ایسی باتیں. اگر آپ شریعت کی باتوں کو لے کر اور لوگوں پر وزن ڈالتے ہیں، یہ ریاکاری ہے. اس نے کہا ریاکارو، تم مجھے یہ بتاؤ تمہارا جو بیل اور گدھا ہے، دیکھیں کیا لکھا ہے یہاں پر. لکھا ہے خداوند نے اس کے جواب میں کہا اے ریاکارو، کیا ہر ایک تم میں سے سبت کے دن اپنے بیل یا گدھے کو تھان سے کھول کر پانی پلانے نہیں لے جاتا؟ اس نے پوچھا کہ بیل کو یا گدھے کو تم تھان سے کھولتے ہو اور پانی پلانے کے لیے لے جاتے ہو؟ اور خدا یسوع مسیح نے ایک جگہ پر کہا کون سا ایسا تم میں سے ایسا شخص ہے جس کا بیل اور گدھا سبت کے دن گڑھے میں گر جائے تو اس کو نہ نکالے ہو؟ کہ نہیں جی آج سبت ہے کل نکالیں گے. تو اسی دن نکال لیتے ہو. انہوں نے کہا نکالتے ہو؟ اس نے کہا ہاں جی. پانی پلاتے ہو؟ ہاں جی. تو اس نے کہا اس بیل کو کھول کے تم پانی پلانے لے جاتے ہو اور گڑھے میں گرے ہوئے بیل اور گدھے کو اسی دن نکالتے ہو، تو کیا یہ اچھی بات نہیں کہ ابراہیم کی بیٹی سبت کے دن شفا پا جائے اور سبت کے دن اس کے بند کھولے جائیں؟ خدا کے نزدیک کوئی دن نہیں ہے، خدا کے نزدیک ہر دن شفا ہو سکتی ہے. خدا مجھے سے جب مرضی شفا دے سکتا ہے. جب آپ اس کی حضوری میں آئیں گے آپ کو شفا مل سکتی ہے. لوگوں نے ایک مینٹلی تھوڑا سا پیدا کیا ہے، معجزات کی شام، معجزات کی رات، معجزات ہے نا. وہ لوگ کہتے ہیں وہ والی دعا چاہوں گے اسی دن رش پڑتا آگے پھر راشی کوئی نہیں. میں لوگوں سے کہتا ہوں جس دن آپ آ جائیں گے اسی دن معجزہ ہو سکتا. سبت، اتوار، پیر، منگل، بدھ، جمعرات، جمعہ، جو بھی دن خدا کے نزدیک دن اور وقت کی کوئی قید نہیں ہے. خدا کے نزدیک دل چاہیے، قبول کرنے والا دل. ہاں یسوع کو اپنے دل میں جب آپ بسا لیں گے، جگہ کی کوئی بات نہیں ہے. چرواہے میدان میں گلہ بانی کر رہے تھے جب یسوع پیدا ہوا، یاد ہے آپ کو؟ فرشتے آگے حمد کرتے ہوئے ہاللیلویا پریز دی لارڈ گانے لگے ہونے ہیں، ادھر ہی گرجا لگ گیا. آپ کو میری بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ چرچ تھا کوئی نہیں لیکن فرشتے اترے میں پرستش کرنے کے لیے. اس لیے مقام اور جگہ اور دن کی بات نہیں ہے، دل کی بات ہے. ایماندار جہاں پر ہوگا وہیں پر برکت ہوگی. ایماندار جہاں جائے گا، جس گھر میں جائے گا. وہ جو شخص مجھے کہہ رہے تھے کہ وہ جی گھر مجھے بھاری لگتا ہے، تو میں نے ان کو میرے نانا سسر تھے ماسٹر فضل دکھیا، جنہوں نے بہت سی شاعری کی، بڑے گیت لکھے. تو ہے جلال کا بادشاہ، یہ گیت ہم گاتے ہیں، انہوں نے لکھا. اور بہت سے کیتھلکس میں گیت گائے جاتے ہیں. تو انہوں نے کہیں ان کی تبدیلی ہو گئی تو کسی اور علاقے میں انہوں نے جا کے کوئی گھر لیا 5-10 روپے مہینے پہ، سستا کرائے پہ، سستا مل گیا بہت زیادہ. ہو کہ ماسٹر نے کیا یار اتنا سستا کیوں ہے؟ محلے دارا نے کیا سر جی سستا اس لیے اندر نہ بدروؤں کا لشکر رہندا ہی پورا. انہوں نے کہا اچھا. انہوں نے کہا تو کئی سال ہو گئے کوئی رہندا نہیں آتے، بیٹھک کرائے تھے چڑھ دی نہیں. انہوں نے کہا کدھر بدرو ہے اس کمرے چ؟ انہوں نے کیا ہے جڑا تسی لیا. لوگوں نے کہا اے کمرہ نہ لو. انہوں نے کہا نہیں میں ایہی لواں گا. لے آگے سے وہ بھی ایسا تھا. انہوں نے کہا ادھر بدروؤں نے ایہی کمرے چ رواں گا میں. اس نے نہیں کہا کہ یار واقعی چلو اگلی کوئی بیٹھک دیکھ لو، ایویں کوئی ساری دنیا دوڑ دی تو میں. اس نے کہا صفائی سوئی کر کے شام کو اپنی باجا نکالا، اس نے گانا شروع کر دیا، تو ہے جلال کا بادشاہ، تو ہے جلال کا بادشاہ. جب اس نے پرستش کی تو بدرو میں بھاگ گئی. انہوں کا ایک دن رات لیٹ نائٹ تک گاتے رہے اور سو گئے. اگلے دن پھر ڈیوٹی سے آئے، پھر شام کو کھانا وانا کھا پھر باجا پکڑا، پھر گانا شروع کر دیا. کہتے پھر تھوڑا سا کسی کا حوصلہ بڑھا، ایک ڈھولک والا بھی آ کے بیٹھ گیا. انہوں نے کہا ماسٹر جی تہاڈے نال لے لاواں؟ انہوں نے کہا لا پتر آستے سے 2 گانے کے شکین پاجی گیت دا موقع مل سکتا ہے. ماسٹر نے کہا آ جا گالا یار، میں تو کہنا تجھے آؤ. ہیں جی کرتے کرتے کچھ بہنیں کہتے روز شام کو وہاں پر، کیوں جی ایسے ہی تھا وہ، وہاں پر ایک شام کو عبادت ہوتی تھی، ادھر مسیحوں کا لشکر گھس گیا اور شیطان کا لشکر نکل گیا. ہاللیلویا. کیونکہ ماسٹر گاتا تھا اے لشکروں کے رب عہد کے صندوق، لشکروں کا رب آتا تھا اور اسرائیل کا خدا وہاں آتا تھا، خدا کی قدرت وہاں آتی تھی، وہاں پہ حضوری چھا جاتی تھی. بدروہ نے کیا نکل پائی ہون جڑا بندہ آیا نا، اے بڑا کھار دماغ آیا کوئی، اے سانو لے دے جائے گا، اے سانو اگ لائے گا. نکل کے میں نے اس کو یہ مثال سنائی، میں کہا بھائی جان آپ شام کو بیٹھیں، گیت گائیں، تبلے بجائیں، نہیں بجا سکتے تالیاں بجائیں، خنجری بجائیں اور پرستش کریں، کچھ بھی کریں اور خدا کی تعریف کریں. آپ کے لیے آپ کا گھر صاف اور ستھرا ہی ہوگا.
آپ یہ نہ کبھی کہیں کہ جب اتنے آیا اے ہو گیا, اے لویا راس نہیں آیا, اے کاروبار راس نہیں آیا, اے میری نوح جڑی بڑی منوس ہے, اے میرا سورا بڑا منوس ہے. کہندے ایڈا منوس ہے میرے تے میں تے لے دے گیا قسم. میں توبہ کرو یار, کسی منوس کتنا پیڑا لفظ منوس. یار ہم منوس نہیں ہیں, ہم یسوع کے خون سے خریدے ہوئے سب بڑے اچھے ہیں. اس نے کہا یسوع مسیح نے کہ واجب نہ تھا کہ ابراہیم کی بیٹی جس کو شیطان نے 18 برس سے باندھ رکھا ہے. یہ کون باندھتا ہے؟ شیطان. اور کھولتا کون ہے؟ یسوع. باندھ رکھا ہے. آپ کو سمجھ میں آیا نا, 18 برس سے کسی کو کبڑا کر دیتا ہے, کسی کو اندھا کر دیتا ہے, کسی کو شوگر لگا دیتا ہے, کسی کو دل کی بیماری لگا. ان سب بیماریوں کا اور کمزوریوں کا موجد جو ہے یہ وہ شیطان ہی ہے. یہ نہیں کہنا چاہیے اے خداوند اے بیماری لی بھی تیرا شکر, تو یہ کلی تو ہی ٹھیک کرے گا. خدا بیماری نہیں بھیجتا, یسوع مسیح آیا بیماریاں اٹھانے کے لیے. اگر وہی بھیج رہا تو یار یسوع تو پھر اس کے اندر ہی تضاد پیدا ہو گیا. یسوع اٹھانے آیا ہے, شیطان بوجھ کے نیچے دبانے آیا ہے. شیطان آتا ہے مارنے, چرانے ہیں اور برباد کرنے, ہلاک کرنے. ابن آدم اس لیے آیا کہ کھوئے ہوئے کو ڈھونڈے اور نجات دے, اور میں اس لیے آیا کہ تم زندگی پاؤ اور کثرت کی زندگی پاؤ. ہاللیلویا. اور خدا مجھے یسوع مسیح نے کہا کہ اسے شیطان نے باندھ رکھا تھا, میں نے اس کو آزاد کر دیا. اور جب اس نے یہ باتیں کہیں تو اس کے سب مخالف شرمندہ ہوئے, اور ساری بھیڑ ان عالیشان کاموں سے جو اس سے ہوتے تھے خوش ہوئی. ساری بھیڑ خوش ہوئی. جب آپ میں سے ایک شخص کے لیے معجزہ ہوتا ہے نا تو 200 لوگ اس سے برکت پاتے ہیں. ایک شخص توبہ کرتا ہے تو لاکھوں لوگ بچتے ہیں. ایک شخص دعا میں جھکتا ہے پورا گھرانہ اس کا بدل جاتا ہے. تو ہی مان لا تیرا گھرانہ نجات پا جائے گا. میری دعا ہے کہ آپ لوگ خداوند کے ساتھ رہیں. اگر آپ کسی بھی طرح سے آج جھکے ہوئے ہیں, کسی بھی طرح کے بوجھ کے نیچے ہیں, اسرائیل کا خدا آپ کو آزاد کرنا چاہتا ہے. خداوند یسوع مسیح نے کہا میں خداوند کے سال مقبول کی منادی کرنے کے لیے آؤں. یسوع مسیح آزاد کرنا چاہتا ہے. آپ نے صرف یہ کرنا ہے کہ آپ نے صبح دعا کرنی ہے, شام دعا کریں. شام صبح دوپہراں نوں میں فریاداں گزاراں, سنے گا رب رونا میرا, نالے سب پکاراں. صبح دوپہر شام رات کے ہر پہر سے پہلے کہتا ہے میری آنکھ کھل گئی ہے. جب ہماری اس طرح سے دعا ہوگی نا پھر ہمیں جواب آنا. میں اکثر لوگ آج کل مجھے ملتے ہیں, میں ان سے کہہ رہا ہوں, وہ مجھے کہتے ہیں سر بہت دعا کرتے ہیں خدا جواب نہیں دے رہا. میں کتنی دعا کرتے ہیں کہ بس میں کہا جی ہر ایک دعا دا خدا نہیں جواب دینا پتر. 8 گھنٹے 7 گھنٹے 6 گھنٹے 5 گھنٹے 4 گھنٹے یہ والی دعا کا جواب دیتا ہے خدا. اور وہ بھی ایک دن نہیں کہ وہ ہلا پھر یسوع اج میں بہ گیا پھر کہ تو جواب نہیں دیتا. نہیں, آپ چپ کر کے کرتے رہیں. جب خدا دیکھ لے گا اس کا دل, دماغ, اس کی ول, اس کی سوچ, اس کی تھاٹس, اس کا شوق, اس کا لگن پورے طور سے ٹھیک ہو گیا, یہ میری دیدار کا طالب ہے, لکھا تم پورے دل سے مجھ کو ڈھونڈو گے اور میں تم کو مل جاؤں گا. دینا کرن کی میں مثال دیتا ہوں ہمیشہ. وہ کہتا تھا میں نے جتنی بھی دعائیں کی ان سب کا جواب خداوند یسوع مسیح نے دیا یا روح القدس نے. ایک بار کہتا مجھے 40 دن تک نیند نہیں آئی تھی, ایسی بیماری ہو گئی تھی اس کو. آپ سوچ سکتے ہیں کہ اگر ایک دن نہ سوئے تو دوسرے دن ہے نا ادھر گرتے ہیں ادھر گرتے ہیں. ایک دن کا جاگا, پھر 2 ہو جائے تو پھر اور مشکل ہوتا ہے, اور 3 دن کا جو جاگا وہ تو پھر جب سوتا تھا ایسا لگتا ہے بے ہوشی ہو گیا. 40 دن اس کو نیند نہیں آئی, 40 دن. اور اس نے دعا کس نے کہا خداوند یا میری جان نکال لے یا مجھے شفا دے. یہ برداشت کہہ رہا میری آنکھیں ایسے لگتی ہیں جیسے نا پتھر کی ہو گئی, ایسے آئی بال سخت ہو گئے تھے, درد. اور کہتا جب میں رویا خدا کے آگے میں نے کہا خداوند مجھے رہائی دے, مجھے رہائی دے. تو ہسٹری میں پہلی بار اس نے کلیم کیا کہ پاک روح اس طرح سے نازل ہوا, اس کو نظر آیا جیسے ایک ہیومن باڈی ہوتی, جیسے یسوع مسیح کا جسم تھا. جسمانی صورت میں کبھی کسی نے کلیم نہیں کیا پاک روح کی ضرورت, دینا کرن نے کیا. اور اس نے کہا بیٹا میں تجھے آزاد کرتا ہوں, میں تیرے. اس کو اصل میں خدا دکھوں سے نکالتا رہا تاکہ وہ سیکھ جائے, سمجھ جائے کہ دکھ والا شخص کیا ہوتا ہے. آپ کو پتا ہے جس کو دکھ لگا ہوتا ہے اسی کو لگا ہوتا ہے. اور دوسرا کہتے ہیں دوسرے اس کو ایسی تسلی دے کے نکل جاتے ہیں, آرام سے کھاتے پیتے گھومتے پھرتے ہیں, بھول بھی جاتے ہیں اس کی بات. لیکن جس کو لگا ہوتا ہے اس کو دن رات اس کو تکلیف ہو جاتی. اس لیے آپ آئیں خدا کی حضوری میں, آپ کسی بھی ایریا میں جھکے ہوئے, میں آپ کو چیلنج دیتا ہوں کہ خدا آپ کو اٹھا دے گا, آپ کو سیدھا کر دے گا. آپ کی زندگی میں جو کب ہو گئے ہیں, ہنچ بیک جتنے بھی ہیں وہ سب ٹھیک ہو جائیں گے, اور آپ کو خدا اٹھائے گا, شفا دے گا, کیونکہ خدا آپ سب کے لیے معجزہ کرنا چاہتا ہے اور آپ کے لیے معجزہ کر سکتا ہے. گاڈ کین ڈو ایوری تھنگ. خدا آپ کو برکت دے.